बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फजूल बहस करना फ़ायदा नहीं होता, बल्कि इससे सामने वाले का हौसला आपकी बेइज्जती के लिए ज़्यादा बढ़ता जाता है। बेहतर है बात मुख्तसर और जामे करना सीखें। लोग बेजान चीज़ों के टूटने पर बरहम होते हैं, उदास हो जाते हैं, लेकिन इंसान का दिल तोड़ के ना ही कोई बरहम होता है और ना ही कोई उदास, क्योंकि हम लोग चीज़ों से मोहब्बत करते हैं, इंसानियत से नहीं। हमारे साथ इतना गलत हो नहीं रहा होता जितना हम महसूस कर लेते हैं, और इसी वजह से हम अक्सर परेशान रहते हैं, क्योंकि हमें ज़्यादा महसूस करने की आदत होती है। तमीज़ और ज़मीर जिस इंसान में हो, उस जैसा खूबसूरत इंसान कोई नहीं। किसी का किरदार तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं, किसी की ज़ात तुम्हारा ठेका नहीं। जो तुम हो वो बस तुम खुद ही हो। अपने आप पर ज़्यादा तवज्जो दो। लोगों के बारे में वही ज़्यादा सोचते हैं जिनकी अपनी ज़ाती कोई ज़िंदगी नहीं होती। किसी का दिल दुखाने के बाद बेहतर होगा आप भी अपनी बारी का इंतज़ार करें। भरोसा लफ्ज़ छोटा सा है, लेकिन इसे साबित करते करते सारी जिंदगी लग जाती है। आंसू और टूटे हुए दिल की कदर अल्लाह से बेहतर कोई नहीं समझ सकता। हर टूटने वाला इसलिए नहीं तोड़ा जाता कि तोड़ के छोड़ दिया जाए, इसलिए तोड़ा जाता है कि फिर से तामीर किया जाए। अल्लाह के फैसलों की हिकमतें लाजवाल हैं, और पुरसुकून लोग वही हैं जो अल्लाह के फैसलों पर खुशी से सर झुकाने वाले हैं। जब आप लोगों को माफ़ करने लगते हैं तो आपके अपने ज़ख्म भी भरने लगते हैं, और जब आप बेहिस लोगों को इग्नोर करते हैं तो आप ज़िंदगी में आगे बढ़ने लगते हैं। ज़रूरी नहीं कि कुछ गलत करने से दुख मिले, हद से ज़्यादा अच्छा होने की भी कीमत चुकानी पड़ती है। नादान लोग दौलत के लिए दिल का सुकून गंवा देते हैं, और दानिशमंद दिल के सुकून के लिए दौलत लुटा देते हैं। रिश्तों के बदलने का क्या रोना, वक्त तो आपकी अपनी शक्ल तक बदल देता है। बेहतरीन जिंदगी जीने के लिए इस हकीकत को तस्लीम करना पड़ता है कि सबको सब कुछ नहीं मिलता। गौर व फिक्र करो और खुद को मुकम्मल बनाने की कोशिश करो, ताकि दूसरों का कमाल तुम्हें गमगीन न करे। जिंदगी को बदलने में वक्त नहीं लगता, लेकिन वक्त को बदलने में जिंदगी लग जाती है। दुनिया की सबसे बड़ी कमजोरी शराफत है, जिसका फायदा कम ज़र्फ लोग उठाते हैं। जिसने धोखे नहीं खाए उसने जिंदगी से कुछ नहीं सीखा। औरत नाजुक होती है और मर्द सख्त जान, इसके बावजूद औरत मर्द का थप्पड़ भी सह लेती है, और मर्द उसकी ऊंची आवाज़ भी बर्दाश्त नहीं करता। कभी कभी हम मुश्किल जिंदगियां एक ऐसी हाँ की कीमत के तौर पर अदा कर देते हैं, जो दरअसल
نہ ہونی چاہیے تھیں۔ لوگ کیا کہیں گے؟ یہ ایسی گھٹیا سوچ ہے جو اللہ کا ڈر نکال کے لوگوں کا خوف ذہن پہ غالب کر دیتی ہے۔ انصاف سب کو چاہیے، لیکن فیصلہ وہی صحیح لگتا ہے جو ہمارے حق میں ہو۔ جو عبادت اخلاق اور کردار پر اثر انداز نہ ہو سکے، اس عبادت سے سوائے مشقت کے کچھ حاصل نہیں ہو سکتا۔ مت بھاگو ان کے پیچھے جن کو تمہارے آگے اور بھی لوگ نظر آتے ہیں۔ یہ دنیا انسان کو آباد کرنے کے لیے دی گئی، لیکن ترقی کرنے کے ساتھ ساتھ یہ اسے برباد کرنے پر تلا ہوا ہے۔ کسی کے آ جانے سے، کسی کے چلے جانے سے آپ کو زیادہ فرق نہیں پڑنا چاہیے، کیونکہ جس نے آنا ہے اس نے آنا ہی ہے، جس نے جانا ہے اس نے جانا ہی ہے۔ کسی رنجش پہ قطع تعلقی کے نتیجے میں جو شخص تم سے بات کرنا چھوڑ دیتا ہے، وہ پھر تمہارے متعلق ہی بات کرتا رہتا ہے۔ بہت خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جن کے پاس ایسا کوئی مخلص شخص ہو جو کسی بھی حال میں اس کے ساتھ کھڑا ہو، پھر چاہے وہ وقت غم کا ہو یا خوشی کا۔ قدر ہو جاتی ہے پر وقت نکل جاتا ہے۔ غدار کا انجام بالآخر ذلت آمیز موت کا ہوتا ہے، اس لیے کہ غدار کا درجہ منافق سے بڑھ کر ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا، اس شخص میں ہرگز دلچسپی نہ لو جو تم سے دوری اختیار کرتا ہو۔ تمیز اور ضمیر جس انسان میں ہو، اس جیسا خوبصورت انسان کوئی نہیں۔ اگر آپ کے بال تیزی سے سفید ہو رہے ہیں تو اس کی ایک وجہ آپ کی پریشانی بھی ہو سکتی ہے، اور اگر کوئی آپ کی وجہ سے پریشان ہے تو آپ کی پریشانی میں مزید اضافہ ہوگا، اور یہ ذہنی دباؤ اور دماغی پریشانی کا باعث بنے گا جو آپ کے دل و دماغ، صحت اور بالوں پر اثر انداز ہوگا۔ اچھے سے اچھے پھول کی خوشبو بھی کچھ دن بعد ختم ہو جاتی ہے، لیکن اچھے اخلاق اور اچھے انسان کی مہک موت کے بعد بھی رہتی ہے۔ یاد رکھیں، کسی کے مشوروں پر کبھی بھی اندھا دھند عمل نہ کرو۔ تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ فلاں گھٹیا ہے اور فلاں بڑھیا، اور اس کا درجہ بلند ہے اور اس کا کمتر؟ یہ بات انسان کے طے کرنے کی نہیں ہے، یہ تو خدا ہی بہتر جانتا ہے۔ تعلق تو چھتری ہے ہر ذہنی، جسمانی، جذباتی غم کے آگے، اندھا شیشہ بن کر ڈھال کا کام دیتی ہے۔ دوسروں کے حال سے واقف اور اپنی حالت سے ناواقف ہونا حماقت ہے۔ تم آج لوگوں کے ڈر کی وجہ سے کچھ نہیں کر رہے، تم یہ کیوں نہیں سمجھتے لوگ کسی بھی وقت تمہارے کام نہیں آئیں گے؟